दुश्मन अहमद पे शिद्दत कीजिए, मुल्हिदों पे क्या मरम्मत कीजिए, छेड़िए चर्चा उन्हीं का सुबह हो शाम, जान काफर पर कयामत कीजिए, शिरक ठहरे जिसमें ताज़ीम हबीब, उस बुरे मजहब पे लानत कीजिए। जालिम हो महबूब का हक था यही कि इश्क के बदले दावत कीजिए। जान आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अदब व एहतराम के हवाले से आज का हमारा टॉपिक है। आइए हम सबसे पहले जान आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अजमत और हुजूर अलैहि सल्लम की ताज़ीम व तौक़ीर के हवाले से हम देखते हैं कि ताज़ीम व तौक़ीर हुजूर जान आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अदब व एहतराम का हुक्म किसने दिया। जो जितना बड़ा बादशाह होता है उसके लिए उससे के हिसाब से मसलन लगाई जाती है और उसके रियायत के आदाब व एहतराम बयान किए जाते हैं कि बादशाह की बारगाह में इस तरीके से हाजिरी देनी है। जाने रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह के अदब व एहतराम के हवाले से हम देखें कि जाने आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अदब व एहतराम के हवाले से किसने हुक्म इरशाद फरमाया। जब हम कुरान मजीद को देखते हैं कि सबसे पहले मजबूत हुक्म किसका है तो हमें पता लगता है कि अल्लाह ताला ने सूरह हुजरात के अंदर महबूब की बारगाह का अदब सिखाया। फरमाया तरफ़ऊ अस्वातकुम फ़ौक़ सौतिन नबी, अपनी आवाज़ों को बुलंद न करो उस नबी अलैहिस्सलाम की आवाज़ पर। तो रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह का ये अदब व एहतराम। और उसके बाद जब ये हुक्म सहाबा इकराम अलैहिम रिज़वान सुनते हैं तो मुस्तफ़ा करीम अलैहिस्सलाम की बारगाह का अदब कैसे बजा लाते हैं। अल्लाहु अकबर। सहाबा इकराम अलैहिम रिज़वान हुजूर की बारगाह का पहले ही बहुत ज्यादा अदब व एहतराम करते थे, लेकिन जब ये हुक्म नाज़िल होता है तो सहाबा इकराम अलैहिम रिज़वान इससे बढ़कर हुजूर जाने आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह का अदब व एहतराम करते हैं। अल्लाहु अकबर। हम सबसे पहले हज़रत सय्यदना सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की तरफ चलते हैं कि हज़रत सय्यदना सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का इश्क और अदब कैसा था। सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के सामने एक मरतबा हज़रत सिद्दीक़ अकबर के वालिद हुजूर जान रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इहानत करते हैं, हुजूर के बारे में गाली गलौज करते हैं, इहानत करते हैं। अल्लाहु अकबर। हज़रत सय्यदना सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु जलाल में आते हैं और थप्पड़ मारते हैं अपने वालिद को। और हज़रत सय्यदना उमर फारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को देखें कि हज़रत सय्यदना फारूक आज़म रज़ियल्लाहु तआला अन्हु वुज़ू फरमा के जा रहे होते हैं मस्जिद की तरफ और गली गंडस गुजरते हैं तो फिर हज़रत सय्यदना अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के घर के यहाँ से परनाला था और परनाले से खून गिरा और उस वक्त छत पे हज़रत सय्यदना अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के घर 2 मुर्ग ज़बह किए जा रहे थे। इस वजह से उन मुर्गों का जो खून था वो परनाले से गिरा, हज़रत सय्यदना उमर फारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के कपड़ों पर गिरा। हज़रत सय्यदना उमर फारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु जाते हैं, कपड़े तब्दील करते हैं और हुक्म इरशाद फरमाते हैं कि इस परनाले को उतार दिया जाए कि आने जाने वालों को तकलीफ होती होगी और जिसकी बिना पर किसी को खून लग सकता है, इसलिए इस परनाले को उतार दिया जाए। अल्लाहु अकबर। हज़रत सय्यदना फारूक आज़म रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का हुक्म होता है तो परनाला उतार दिया जाता है, लेकिन बाद में पता चलता है हज़रत अब्बास हज़रत सय्यदना उमर फारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की बारगाह में हाजिरी देते हैं और अर्ज करते हैं या सय्यद ये जो परनाला आपने उतरवाया है ये जाने आलम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का लगाया हुआ परनाला था और जाने आलम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के हाथों से लगाया हुआ था जिस परनाले को आपने उतरवा दिया है। अल्लाहु अकबर। जब हज़रत सय्यदना उमर फारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु जब ये सुनते हैं कि मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये परनाला लगाया था और मैंने ये जुर्रत करके इसको उतरवा दिया है, हाँ ऐसा मुझे नहीं करना चाहिए था, जो जाने आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का लगा हुआ परनाला मैंने उतार दिया और ये मेरी क्या जुर्रत हो गई। और अदब को मनूज रखते हुए इश्क को मुकद्दम रखते हुए हज़रत सय्यदना उमर फारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु हज़रत अब्बास से फरमाते हैं कि आप ऐसा करें कि मेरे कांधों पे चढ़ जाएं और इसी परनाले को जिस जगह पे लगा हुआ था उसी जगह पे लगा दें। ये है हज़रत सय्यदना उमर फारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की एक झलक जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अदब और इश्क के हवाले से है। और आगे चलते हैं हज़रत सय्यदना उस्मान गनी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की बारगाह के अंदर हाजिरी देते हैं कि हज़रत सय्यदना उस्मान गनी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के अदब की एक झलक हम मुलाहाज़ा करते हैं। हज़रत सय्यदना उस्मान गनी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के बारे में आता है कि हज़रत सय्यदना उस्मान गनी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु इस्लाम लाने वाले लोगों में से चौथे शख्स हज़रत सय्यदना उस्मान गनी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु। आप फरमाते हैं कि जब से मैंने हुजूर जान रहमत सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के दस्ते मुबारक के अंदर अपना हाथ दिया है और वो दिन है और आज का दिन है कि मैंने जिस हाथ को हुजूर जान आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दस्ते मुबारक में दिया वो दिन है और आज का दिन है कि उस हाथ को मैंने अपनी शर्मगाह को नहीं लगाया। और ये हज़रत सय्यदना उस्मान गनी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का अदब व एहतराम है। और अब हम चलते हैं मौला अली मुश्किल कुशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की बारगाह में हाजिरी देते हैं कि हज़रत मौला अली मुश्किल कुशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का कैसा अदब व एहतराम था बारगाह रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। एक दिन हज़रत सय्यदना मौला अली मुश्किल कुशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु हुजूर की मायत में थे, सफर के अंदर थे, तो हुजूर जान रहमत सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम हज़रत अली बैठे हुए थे। हुजूर जान रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत अली की गोद के अंदर अपना सर मुबारक रख के घुटने पे और आराम फरमाने लगे, यहाँ तक कि असर का वक्त और वो वक्त निकल गया और नमाज असर का वक्त खत्म हो गया। हजरत मौला अली मुश्किल कुशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने हुजूर जान आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये अर्ज नहीं किया कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज का टाइम हो गया, आप उठें
آپ بھی نماز ادا فرمائیں، میں بھی نماز پڑھ لوں۔ لیکن یہاں پر قرآن پاک کا صراحتاً حکم ہے، فرمایا واقعیم الصلاۃ ہے، اور نماز قائم کرو۔ لیکن حضرت مولا علی مشکل کشا رضی اللہ تعالی عنہ نماز کو ترک کر دیتے ہیں اور حضور جان عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضری دیتے ہیں، حضور جان رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کو آرام فرمانے دیتے ہیں اور حضور کا ادب ملحوظ رکھتے ہیں۔ اعلیٰ حضرت امام اہل سنت امام احمد رضا خان فاضل بریلوی رحمۃ اللہ تعالی علیہ ان دو نقشوں کو کھینچتے ہیں، صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کا اور مولا علی مشکل کشا رضی اللہ تعالی عنہ کا۔ پہلے شعر کے اندر حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں فرمایا، صدیق بلکہ غار میں یوں اس پہ جان دے چکے، اور حفظ جان تو جان فروز غرت کی ہے، اور مولا علی نے واری تیری نیند پر نماز، اور وہ بھی اثر جو سب سے اعلیٰ خطر کی ہے۔ اور پھر فرمایا کہ ثابت ہوا کہ جملہ فرائض فرو ہے، اصل الاصول بندگی اس پاک در کی ہے۔ اللہ اکبر، یہ ہے جان عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ کا ادب و احترام۔ اور اس کے بعد ہم آگے دیکھتے ہیں امام مالک رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی بارگاہ کی طرف چلتے ہیں اور ان کے ادب و احترام کو ان کے اساتذہ دیکھتے ہیں، اور دیکھتے ہیں کہ مسجد نبوی علیہ صاحب صلاۃ و تسلیم کے اندر درس کے لیے، حدیث کے درس کے لیے کس کو مقرر کیا جائے۔ سب شاگردوں کو چھان بین ہوتی ہے، لیکن سب سے مقدم رکھا جو جاتا ہے، سب سے پہلے جس کو ترجیح دی جاتی ہے، 17 اساتذہ کا انتخاب ہوتا ہے کہ وہ 17 اساتذہ کے سائن ہوتے ہیں، اور وہ 17 اساتذہ امام اعظم ابو حنیفہ سمیت سارے اساتذہ یہ کہتے ہیں کہ مسجد نبوی علیہ صاحب صلاۃ و تسلیم کے اندر اگر درس حدیث کے لیے کسی بندے کو مقرر کیا جائے بطور معلم کے، تو پھر وہ کوئی اور بندہ نہیں ہونا چاہیے، وہ ہونا چاہیے امام مالک رحمۃ اللہ تعالی علیہ۔ اور وہ امام مالک رحمۃ اللہ تعالی علیہ جس نے مسجد نبوی علیہ صاحب صلاۃ و تسلیم کے اندر 40 سال درس حدیث دیا، لیکن کوئی دن ایسا نہ گزرا جس کے اندر امام مالک رحمۃ اللہ تعالی علیہ حدیث پاک کے صفحات پلٹ رہے ہو اور صفحے کی کوئی آواز پیدا ہوئی ہو۔ یہ شان حضرت امام مالک رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی کہ انہوں نے اتنا ادب و احترام کیا۔ اور امام مالک رحمۃ اللہ تعالی اتنے با ادب تھے کہ حضور جان رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے شہر کے اندر پیدا ہوا اور وہیں رہتے تھے، وہیں چلتے تھے، لیکن حضور جان عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا ادب و احترام ان کے دل کے اندر اتنا زیادہ تھا کہ جب مدینے کی گلیوں کے اندر گزرتے تھے تو پھر گلیوں کے بیچ سے نہیں گزرتے تھے بلکہ کناروں سے گزرتے تھے۔ لوگ پوچھتے تھے کہ یا سیدی آپ اس طریقے سے کیوں کرتے ہو، تو امام مالک رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا جو جواب ہوتا ہے وہ جواب آج کے یزیدیوں کو جھنجھوڑنے والا ہوتا ہے۔ آج کے وہ لوگ جو مسجد نبوی علیہ صاحب صلاۃ و تسلیم کے اندر اپنی گاڑیاں لے کے گزرتے ہیں اور شور شرابہ کرتے ہیں، جبکہ مسجد نبوی صاحب صلاۃ و تسلیم کے احاطے کے اندر اور اس علاقے کے اندر پٹری نہیں بچھائی گئی، ریل کا پھاٹک نہیں بچھایا گیا، اس لیے کہ یہاں پر شور ہو گئے ہوگا، اور حکم یہ ہے کہ یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی۔ اور امام مالک رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ میں اس لیے یہ کام نہیں کرتا کہ یہاں سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم گزرے ہوئے ہوں گے، ایسا نہیں ہو کہ میں پیر رکھوں اور یہ بے ادبی نہ ہو جائے، اس لیے میں کناروں سے گزرتا ہوں۔ اور امام مالک رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے بارے میں آتا ہے کہ امام مالک رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی ذات وہ ذات ہے جن کے پاس عمدہ گھوڑے تھے، لیکن کبھی ایسا نہیں ہوا کہ امام مالک رحمۃ اللہ تعالی علیہ شہر مدینہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم مدینہ الرسول کے اندر گھوڑوں کے اوپر سوار ہو کے گزرے ہوں، لیکن ایسا کبھی نہیں ہوا۔ امام مالک رحمۃ اللہ تعالی علیہ ہمیشہ ادب کو بجا لاتے، اور یہ امام مالک رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی شان ہے۔ اور اس کے بعد آگے چلتے ہیں، سلطنت عثمانیہ آتی ہے، اس کے اندر مسجد نبوی علیہ صاحب صلاۃ والسلام کی تعمیر کا سلسلہ جاری ہوتا ہے، تو سلطان عبد الحمید جو ایسا کرتا ہے کہ تعمیر کے لیے حفاظ کو مقرر فرماتا ہے، چن لیتا ہے مختلف ایریاز سے کہ حفاظ کا انتخاب کیا جائے، جو مستری کام کرنے والے ہوں سارے قرآن کے حافظ ہوں گے، اور وہ باوضو ہو کے مسجد نبوی علیہ صاحب صلاۃ و تسلیم کی تعمیر کریں گے۔ اور وہ مسجد نبی صلی اللہ علیہ وسلم جس کے اندر آج کے یہ لٹیرے، آج کے یہ چور، یہ ڈکیت اور یہ دین کے باغی بارگاہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ادب کو پسے پشت رکھ کے گاڑیاں کھڑی کرتے ہیں، آپ جو ملاحظہ فرما رہے ہیں۔ اور سلطان عبد الحمید جو ہے ایسے بندوں کا انتخاب کرتے ہیں اور ان کے لبوں پر حضور جان عالم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود کا نذرانہ ہوتا ہے، اور وہ مسجد کی تعمیر کرتے رہتے ہیں۔ جب کسی ٹائل کو تراشنے کی ضرورت پڑ جاتی ہے تو پھر کوسوں میل دور جا کے اس ٹائل کو تراشا جاتا ہے، اور پھر واپس آ کے اس ٹائل کو مسجد کی زینت کے لیے لگایا جاتا ہے۔ یہ ہے بارگاہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ادب و احترام۔ آج کے وہ لوگ جنہوں نے ادب مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو پسے پشت رکھ کے جو کام کر رہے ہیں یہ بہت زیادہ غلط ہے، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ ذکر خدا جو ان سے جدا چاہو نہ دیجیو، واللہ ذکر حق نہیں کنجی سکر کی ہے، کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں کیا چیز ہے لوح قلم تیرے ہے۔ نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے، ابھی دیجیے مجھے اجازت، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔